अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-मान से होंगे, खुशबाश होंगे। सियासी तज्ज़ियों और तबसरों के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। पहली खबर जो आपके साथ शेयर करनी है जनाब, ज़राए से खबर आ रही है, मैंने इस पे ट्वीट भी किया था कि कहा ये जा रहा है कि जस्टिस मंसूर अली शाह जो हैं, उनकी अब छुट्टी का इम्कान जो है वो ज़्यादा बन गया है। ख़बरें कुछ इस तरह की आ रही हैं मुबैना तौर पे कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी से उनको निकालने की तैयारी कर ली गई है। हुकूमत जो है वो उनके खिलाफ नया बिल लाने जा रही है। इससे पहले भी जो है हुकूमत ने साफ तौर पे कहा है कि जब तक अदलिया हमारे साथ इंसाफ नहीं करेगी, वन साइडेड फैसले करेगी, तो हम भी पार्लियामेंट में अपना जो हक है वो इस्तेमाल करेंगे, नए नए कवानीन बनाएंगे और इस तरह के फैसले नहीं होने देंगे। तो ये अदलिया के दरमियान और हुकूमत के दरमियान ये जो जंग है, ये पिछले 2 साल से चल रही है, वो आप लोग देख रहे हैं। हुकूमत तरक्की भी कर रही है, मुल्क भी तरक्की कर रहा है, मईशत भी तरक्की कर रही है। बहरहाल चलते हैं जनाब जी अगली खबर पे। तो अभी जो पहली खबर आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ, आप लोग जानते हैं कि पिछले काफ़ी दिनों से पीटीआई का जो वफ़्द है, उनकी और हुकूमत के दरमियान मुज़ाकरात जारी थे और मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि ये मुज़ाकरात किसी तोड़ नहीं चढ़ने वाले, क्योंकि आपको याद होगा कि मैंने आपको लास्ट टाइम भी बताया था कि हुकूमत ने जब पीटीआई वालों से ये मुतालबा किया था कि आपके जो मुतालबात हैं वो हमें लिख कर दें, तो पहले तो काफ़ी दिन ये बुद्धू बनाते रहे, फिर ये लिख कर नहीं देते थे। उसकी वजह ये थी कि लिख कर अगर दे देते तो हुकूमत को इन्हें बदनाम करने का मौका मिल जाता, क्योंकि हुकूमत तो पहले कह रही थी कि ये हमसे इमरान खान की रिहाई मांग रहे हैं, ये हमसे एनआरओ का मुतालबा कर रहे हैं, और वही रिटर्न फॉर्म में अगर ये लिख के दे देते तो फिर मामला जो है वो और ख़राब होते। फिर बाद में पीटीआई का ये बयान आया कि जी हम लिख कर देंगे। अब जनाब एक नई खबर आई है, एक नया शोशा जो है वो सामने निकल आया है, और वो ये है कि पीटीआई ने मुज़ाकरात के चौथे राउंड में शिरकत ना करने का ऐलान कर दिया है। अब ये क्या मामला है, ये जो नई वो कहते हैं ना खेडांगे ना खेडन देंगे, अब ये मामला जो है ज़रा सुन लीजिएगा। तहरीक इंसाफ पीटीआई ने हुकूमत से मुज़ाकरात के चौथे राउंड में शिरकत से इनकार कर दिया है, और आपको ये भी बता दूं कि ख्वाजा आसिफ पहले से कह रहे थे कि मुझे इनकी नीयतों पर शक है। फिर आपको याद होगा कि ख्वाजा आसिफ ने यह भी कहा था कि ये लोग जब भी हमारे साथ मुज़ाकरात करते हैं डायरेक्ट आर्मी चीफ से मिलने की बात करते हैं। और फिर आपको याद होगा कि जो बैरिस्टर गोहर हैं वो गंडापुर के साथ जाकर आर्मी चीफ से मुलाकात भी करके आए थे, बाहर आके प्रोपेगेंडा भी किया था, ये भी कहा था इमरान खान छूटने वाले हैं। लेकिन इमरान खान को सजा होने के बाद उनका ये सारा जो मामला था ये मलियामेट हो गया, और फिर खास तौर पे जब आर्मी चीफ ने ब्रीफिंग देते हुए प्राइम मिनिस्टर को बताया था कि मैंने मुलाकात की है लेकिन किसी किस्म की सियासी गुफ्तगू नहीं की। अब जनाब अली अडयाला जेल के बाहर जो है वो मीडिया से बात करते हुए पीटीआई की जो मुज़ाकराती कमेटी है उसके जो खास तौर पर रुकन है जी उमर अयूब, उन्होंने कहा है कि पीटीआई जो है वो मुज़ाकराती कमेटी ने चौथे राउंड में शिरकत ना करने का फैसला किया है। और जो उमर अयूब हैं उन्होंने 2 दिन पहले आपको पता है आइन की कॉपियां जिस तरह से मारी और जिस तरह से उन्होंने प्राइम मिनिस्टर को तकरीर नहीं करने दी, हुल्लड़बाजी की। उसके अलावा आपको बता दूं कि जो उमर अयूब हैं, इनके और कंवल शोजब के, फवाद चौधरी के और शिबली फराज के, इन सब के नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी भी जारी हो गए 9 मई में। इसके अलावा उन्होंने कहा कि मुज़ाकरात का जो चौथा राउंड है उससे पहले जुडिशल कमीशन का क़याम ज़रूरी है। अब जुडिशल कमीशन के बारे में आप लोग जानते हैं, मैं हज़ारों बार बता चुकी हूँ कि जुडिशल कमीशन उस चीज़ के लिए बनाया जाता है जो मुबहिम होता है, जिसमें कोई शकूक शुबहात होते हैं, जबकि हुकूमत ये कहती है, इदारे ये कहते हैं, एस्टैब्लिशमेंट ये कहती है कि 9 में इमरान खान की इमा पर किया गया है। तो ऐसे में जुडिशल कमीशन का तो मुतालबा करना ही गलत है। इसलिए हुकूमत ने तो इनकार कर दिया कि हमने जुडिशल कमीशन जो है वो नहीं बनाना। अब वो कहते हैं कि जी मुज़ाकराती राउंड में फिर हम बैठेंगे ही नहीं अगर आपने जुडिशल कमीशन नहीं बनाना। इसके अलावा उनका कहना यह है कि जी बानी पीटीआई यानी इमरान खान का हमें वाज़ेह हिदायत हैं कि हुकूमत जो है वो जुडिशल कमीशन अगर नहीं बनाती तो फिर मुज़ाकरात करने का कोई फ़ायदा नहीं है, लिहाजा हम हुकूमत के साथ चौथे मुज़ाकराती राउंड में बैठेंगे ही नहीं। और दूसरी तरफ आपको बता दूं कि हुकूमत जो है उनकी जो मुज़ाकराती टीम के जो रुकन है इरफान सिद्दीकी, उन्होंने कहा है कि जुडिशल कमीशन बनने और ना बनने का अभी तक फैसला नहीं हुआ है, और उन्होंने कहा कि 28 जनवरी को पीटीआई के मुज़ाकराती टीम के साथ चौथा मुश्तरका इजलास जो है वो हो जाएगा। और हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान जो है मुज़ाकरात के अब तक 3 दौर हो चुके हैं, और गुज़श्ता समात के ऊपर पीटीआई ने अपने मुतालबा तहरीरी तौर पर लिख कर देने का वादा किया था, जो कि टाइम फिश हो गया है। अब चलते हैं जी अगली खबर पे। अब जो अगली खबर आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ उसके बारे में पहले भी आपके सामने मैं ये बात कर चुकी हूँ कि पीटीआई के अंदर इस वक्त झगड़ा जारी है, और झगड़ा किस चीज़ का जारी है, इसी बात का कि तख्त पे अब कौन बैठेगा। आप लोग जानते हैं कि पहले भी अलीमा खान और बुशरा बीबी के दरमियान जो है वो सर्द जंग चल रही थी, फिर उसके बाद बुशरा बीबी की ऑडियोज़ भी लीक हो गई थी, फिर अलीमा खान की बुशरा बीबी के खिलाफ ऑडियोज़ लीक हो गई थी, फिर इनका लतीफ़ खोसा के साथ बातचीत करते हुए ऑडियो लीक हुई थी, फिर बुशरा बीबी ने इल्ज़ाम आयद किया था अलीमा खान के ऊपर कि जनाब अलीमा खान उनके खिलाफ प्लेकार्ड्स जो हैं वो उठवाती हैं। ये सब चीज़ें तो ऑलरेडी आपके सामने हैं। अब ऐसे में जनाब जी बुशरा बीबी का अब तर्जुमान कौन बनेगा,
اس کے اوپر بھی پی ٹی آئی کے اندر ایک تنازع کھڑا ہو گیا ہے. ایک طرف تو پی ٹی آئی کا پورا جو معاملات ہے وہ کون سنبھالے گا. اب آپ لوگوں کو اچھے طریقے سے پتا ہے کہ علیمہ خان اور بشریٰ بی بی کی جنگ کی وجہ سے پچھلے دنوں میں علیمہ خان کی ایک آڈیو لیک ہوئی تھی جس میں وہ یہ کہہ رہی تھیں کہ جو مشال یوسفزئی ہے یہ جیل میں بار بار عمران خان سے ملاقات کرنے جاتی ہیں, ان کے ٹائم کو گھٹایا جائے اور ان کو عمران خان سے دور رکھا جائے. اب مشال یوسفزئی جو ہیں ان کی قربتیں کیونکہ بشریٰ بی بی کے زیادہ کلوز ہیں, تو ایسے میں جناب انہوں نے ایک اور ہلیریس دعویٰ کر دیا ہے. اب وہ کہتی ہیں مشال یوسفزئی دعویٰ کرتے ہوئے کہ پی ٹی آئی نے مجھے بشریٰ بی بی کا ترجمان نامزد کیا ہے, جبکہ مسرت جمشید چیمہ کا یہ دعویٰ ہے کہ بانی پی ٹی آئی نے انہیں بشریٰ بی بی کا ترجمان جو ہے وہ نامزد کیا ہے. اب مسرت چیمہ کا کہنا یہ ہے کہ مشال یوسفزئی کو صرف لیگل معاملات سونپے گئے ہیں, اور اس حوالے سے جو فیصل چودھری ہیں جو کہ فواد چودھری کے بھائی ہیں, ان کا کہنا یہ ہے کہ بشریٰ بی بی کی ترجمانی کے لیے پارٹی کسی کو بھی نوٹیفائی کر سکتی ہے. پارٹی کا نوٹیفیکیشن سامنے آیا تو پھر میں اس پہ بات کروں گا. ساتھ ہی آپ کو بتا دوں کہ جو مشال یوسفزئی کا وکالت نامہ ہے وہ جی ایچ کیو حملہ کیس کی وجہ سے جو ہے وہ چیلنج ہوا تھا, اور عدالت نے وکالت نامے کے معاملے پہ مشال یوسفزئی کو شو کاز نوٹس بھی جاری کیا تھا, اور انہوں نے کہا تھا کہ ان کا خیال ہے کہ چپ کر کے بیٹھ جاؤں گی, ان کو پتہ نہیں کہ میں مزاحمت کروں گی. تو مشال یوسفزئی نے اب یہ فائنلی کہہ دیا ہے کہ مسرت جمشید چیمہ کو ترجمان نہیں بنایا گیا بلکہ مجھے بنایا گیا. تو اب یہ جھگڑا ایک طرف شروع ہو گیا ہے مشال یوسفزئی اور مسرت چیمہ کا, دوسری طرف شروع ہو گیا ہے علیمہ خان اور بشریٰ بی بی کا. ان قریب آپ دیکھیں گے کہ ان کا کوئی ویڈیو آئے گا, سب ایک دوسرے کے بال نوچ رہے ہوں گے. ہم چلتے ہیں جی ان کو بال نوچنے دیں اگلی خبر کی طرف. جناب اب اگلی خبر یہ ہے کہ پیکا ایکٹ کے تحت جو ترمیمی بل ہے وہ قومی اسمبلی میں پیش ہوا, اور اس کے بعد یہ فیصلہ کیا گیا کہ اگر کوئی بھی فیک نیوز شیئر کرتا ہے تو اس پہ اس کو 3 سال کی سزا ہوگی. وفاقی حکومت نے پیکا ایکٹ میں مزید ترامیم کا جو بل ہے وہ قومی اسمبلی میں پیش کر دیا ہے. اسپیکر ہیں جی قومی اسمبلی سردار ایاز صادق, ان کی زیر صدارت ہونے والا قومی اسمبلی کا جو اجلاس ہے اس میں اعظم نذیر تارڑ نے پیکا ایکٹ ترمیمی بل 2025 جو ہے وہ ایوان کے اندر جو ہے وہ پیش کیا, اور ان کا کہنا تھا کہ مجرموں کو سزا دینے کی شرح جو ہے وہ بہت ہی کم ہے, اور دیگر ممالک میں جو سزا ہوتی ہے وہ زیادہ ہوتی ہے, 80% زیادہ ہوتی ہے. ان کا کہنا یہ تھا کہ جناب پیکا ایکٹ کے تحت جو ہے وہ 3 سال کی سزا اور 20 لاکھ روپے جرمانہ جو ہے وہ ہونا چاہیے. اب اس کے حوالے سے آپ کو بتا دوں کہ جناب پی ایف یو جے جو ہے انہوں نے پیکا ترمیمی جو بل ہے اس کو دھوکہ قرار دے دیا, انہوں نے اس کو ریجیکٹ کر دیا ہے. اب انہوں نے کیوں ریجیکٹ کیا ہے اور ان کے کیا معاملات ہیں اور ان کے کیا اعتراضات ہیں وہ بھی آپ کے سامنے رکھ دیتی ہوں. پاکستان فیڈرل یونین آف جرنلسٹ یعنی کہ پی ایف یو جے, انہوں نے یہ جو ترمیمی بل ہے اس کو دھوکہ قرار دیتے ہوئے یہ کہا ہے کہ 2016 میں بھی ہم نے اس کی مذمت کی تھی, اس طرح کا بل آیا تھا. ان کا کہنا یہ ہے کہ پیکا ایکٹ میں یہ ترامیم جو ہے وہ وفاقی وزیر اطلاعات جو ہیں عطا تارڑ ان کی جانب سے دھوکہ دیا گیا ہے, اور ان کا کہنا یہ تھا کہ پیکا ایکٹ میں ترامیم جو ہے وہ غیر ضروری اور آئین کی روح کے خلاف ہیں. اب اصل میں حکومت جو ہے وہ چاہ رہی ہے کہ سوشل میڈیا کے اوپر جو لوگ آ کر فیک نیوز پھیلاتے ہیں ان کے خلاف جو ہے وہ یہ رولز بنائے جائیں, خاص طور پر جس کا 10 سالہ تجربہ ہے وہی کام کر سکے. تو ایسے میں جناب اس کو پی ایف یو جے جو ہے اس نے پوری طرح سے ریجیکٹ کر دیا ہے. اب آنے والے دنوں میں پتہ چلے گا کہ یہ معاملات کہاں سے کہاں تک جاتے ہیں. اب بات کر لیتے ہیں کہ جو امریکہ نے پابندی عائد کی ہے افغانستان کے حوالے سے, تو آپ کو بتا دوں کہ افغان مہاجرین جو ہیں ان کے اوپر جو امریکی پابندی ہے ان افراد سے یہ غداری ہے جنہوں نے آئی ایس ایف اور نیٹو کی حمایت کی تھی اور انہیں بے یار و مددگار چھوڑ دیا تھا, جبکہ پاکستان نے ان کا بوجھ اٹھایا تھا. جو افغان مہاجرین ہیں وہ بڑی تعداد میں پاکستان کے اندر رہ رہے ہیں. مغربی ممالک خاص طور پہ ان کا معمول کے بہانے ہیں کہ مہاجرین کو قبول کرنے سے انکار کرتے ہیں, لیکن پاکستان پر بحران کا بوجھ ڈالنے پہ وہ مجبور کرتے ہیں پاکستانی اداروں کے اوپر, تاکہ پاکستان کی معیشت جو ہے وہ آگے نہ بڑھ سکے اور افغان مہاجرین جو ہے ان کا انخلاء آسانی سے نہ ہو سکے. مغربی ممالک جو ہیں وہ پاکستان پر غیر قانونی مہاجرین کی واپسی کے لیے تنقید کرتے ہیں, لیکن افغان مہاجرین کو چھوڑنے میں اپنا کردار جو ہے وہ نظر انداز کر دیتے ہیں. اور ہیومن رائٹس واچ اور ایمنسٹی انٹرنیشنل اور یورپی یونین پاکستان کی پالیسیز کے اوپر توجہ مرکوز کرتے ہیں, لیکن مغربی ممالک کی منافقت کو نظر انداز کر دیتے ہیں, جو کہ پوری جسے کہتے ہیں دوغلی پالیسی ہے. تو جناب یہ تھا آج کا ویڈیو. باری ہے جی آپ لوگوں کی کامنٹ سیکشن میں, اور مجھے بتائیے کہ آپ ان تمام چیزوں کے بارے میں کیا سوچتے سمجھتے ہیں. جو کچھ بھی آپ سوچتے سمجھتے ہیں شیئر کیجیے, پرسنلی جواب دوں گی. مزید خبریں, ولاگز, انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے سے کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بان.